अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माय डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा दूसरा हफ्ता भी इख्तिताम पजीर हुआ और अब तीसरा हफ्ता हमारा स्टार्ट हो गया है। आज जो हम सबक पढ़ेंगे वो है सूरतुल अहज़ाब का रुकू नंबर 3, आयत नंबर 21 ta 27, सफ़ा नंबर जो बुक का है वो है 32 और लेक्चर नंबर 1 है। इस सबक के तदरीसी मकासद कुछ यूँ हैं। तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि सूरतुल अहज़ाब की दी गई आयात को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और फ़हम के साथ पढ़ सकेंगे। सूरतुल अहज़ाब की आयात का तर्जुमा, मुश्किल अल्फाज के मानी, तशरीह और मफ़हूम समझ सकेंगे। इन आयात का तर्जुमा और इनसे मुतल्लिक़ सवालात और जवाबात अपने रजिस्टर पर खुशखत लिखेंगे। सूरतुल अहज़ाब की दी गई आयात का तर्जुमा कुछ यूँ है। लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनतुन लिमन काना यर्जुल्लाह वल यौमल आखिरा व ज़करुल्लाह कसीरा। तुमको पैगंबर खुदा की पैरवी करनी बेहतर है, यानी उस शख्स को जिसे खुदा से मिलने और रोज़े क़यामत के आने की उम्मीद हो और वो खुदा का कसरत से जिक्र करता हो। वलम्मा रअल मुमिनूनल अहज़ाबा क़ालू हाज़ा मा वअदनल्लाहु व रसूलुहु व सदक़ल्लाहु व रसूलुहु व मा ज़ादहुम इल्ला ईमानन व तस्लीमा। और जब मोमिनों ने काफिरों के लश्कर को देखा तो कहने लगे, ये वही है जिसका खुदा और उसके पैगंबर ने हमसे वादा किया था, और खुदा और उसके पैगंबर ने सच कहा था, और उससे इनका ईमान और अतात और ज्यादा हो गई। मिनल मुमिनीना रिजालुन सदक़ू मा आहदुल्लाह अलैहि व मिनहुम मन क़दा नहबहु व मिनहुम मन यंतज़िरु व मा बद्दलू तब्दीला। मोमिनों में कितने ही ऐसे शख्स हैं कि जो इकरार उन्होंने खुदा से किया था उसको सच कर दिखाया। तो उनमें बाज ऐसे हैं जो अपनी नज़र से फारिग हो गए और बाज ऐसे हैं कि इंतज़ार कर रहे हैं, और उन्होंने अपने कौल को ज़रा भी नहीं बदला। लियजज़ियल्लाहु अस्सादिक़ीना बिसिदक़िहिम व युअज़्ज़िबल मुनाफ़िक़ीना इन शाअ औ यतूब अलैहिम इन्नल्लाहा काना गफ़ूरुर रहीमा। ताकि खुदा सच्चों को उनकी सच्चाई का बदला दे और मुनाफिकों को चाहे तो अजाब दे या चाहे तो उन पर मेहरबानी करे। बेशक खुदा बख्शने वाला मेहरबान है। और रद्दल्लाहुल्लज़ीना कफ़रू बिग़ैज़िहिम लम यतनालू खैरा व कफ़ल्लाहुल मुमिनीनल क़िताल व कानल्लाहु क़विय्यन अज़ीज़ा। और जो काफिर थे उनको खुदा ने फेर दिया और वो अपने गुस्से में भरे हुए थे, कुछ भलाई हासिल न कर सके, और खुदा मोमिनों को लड़ाई के बारे में काफी है, और खुदा ताकतवर और जबरदस्त है। व अंज़लल्लज़ीना ज़ाहरूहुम हुम मिन अहलिल किताबी मिन सयासीहिम व क़ज़फ़ा फ़ी क़ुलूबिहिमुर रोबा फ़रीक़न तक़्तुलूना व तासिरूना फ़रीक़ा। और अहले किताब में से जिन्होंने उनकी मदद की थी उनको उनके कदों से उतार दिया और उनके दिलों में दहशत डाल दी, तो कितनों को तुम कत्ल कर देते थे और कितनों को कैद कर लेते थे। व औरसकुम अर्दहुम व दियारहुम व अम्वालहुम व अर्दन लहुम ततअऊहा व कानल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीरा। और उनकी ज़मीर, उनके घरों और उनके माल और उस ज़मीन का जिसमें तुमने पाँव भी नहीं रखा था तुमको वारिस बना दिया, और खुदा हर चीज़ पर कुदरत रखता है। यानी वो कानल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीरा, खुदा हर चीज़ पर कुदरत रखने वाला है। बच्चों अब आपके सामने जो स्लाइड दिखाई जा रही है इस पर मुश्किल अल्फाज के मानी हैं।
زیادہ زیادہ ہو گیا، نہبا نظر، لم ینالو حاصل نہ کر سکے، سیاسیہم ان کی گھڑیاں، ان کے قلعے، تاثرونا تم اسیر بناتے ہو، لم تطاؤہا تم نے پامال نہ کیا، تسلیما سر تسلیم خم کرنا، سپردگی کرنا یعنی، ردا لوٹا دیا، پھیر دیا، ظاہرو انہوں نے ساتھ دیا، قذفا ڈالا، پھینکا، اورثا وارث بنایا۔ یہ تھے مشکل الفاظ کے معنی۔ اب مشقی سوالات دیے گئے ہیں، سورۃ الاحزاب کی جو آیات ہیں انہی سے متعلق مشقی سوالات دیے گئے ہیں۔ پہلا سوال ہے مندرجہ ذیل عبارات کا مفہوم بیان کریں۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، بے ہے فمنہم من قضی نحبہ ومنہم من ینتظر، جیم وکفی اللہ المؤمنین القتال۔ اب یہ جو سامنے آپ کے سلائیڈ دکھائی گئی ہے، اس پر ان سوالات کے جوابات اور ان کے مفہوم لکھا ہوا ہے۔ تو پہلا سوال ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اس کا ترجمہ اور مفہوم بیان کیجیے۔ اس کا ترجمہ کچھ یوں ہے، تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں عمدہ نمونہ ہے۔ مفہوم یہاں پہ لکھا گیا ہے اور آپ نے اس کو غور سے پڑھنا ہے اور اس کو یاد کرنا ہے۔ دوسرا سوال ہے فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ، ترجمہ اس کا یوں ہے، تو ان میں سے بعض ایسے ہیں جو اپنی نظر سے فارغ ہو گئے اور بعض ایسے ہیں کہ انتظار کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ اس کا مفہوم بھی آگے لکھا ہوا ہے، آپ بچوں آپ نے اس کو دیکھنا ہے اور اچھی طرح یاد کرنا ہے۔ اگلے دو سوال کچھ یوں ہیں، وقف اللہ المؤمنین القتال، اور خدا مومنوں کو لڑائی کے بارے میں کافی ہوا۔ مفہوم اس کا کچھ یوں ہے کہ غزوہ احزاب میں مسلمانوں پر سخت آزمائش آئی، شدید سردی، خوراک کی کمی اور پھر خندق کھودنے کا مشقت طلب کام بھی کیا گیا۔ اس پر کفار کا لشکر جرار پوری تیاری کے ساتھ حملہ آور ہوا تھا۔ یہودیوں نے بدعہدی کی اور مسلمانوں پر سخت جو ہے وہ مشکل حالات جو ہے پیدا ہو گئے تھے۔ منافقین بھی گھبرا گئے، لیکن سچے مسلمان ثابت قدم رہے اور پھر ان پر اللہ تعالیٰ کی نصرت اور ان کو اللہ تعالیٰ کی تائید حاصل ہوئی۔ اللہ نے فرشتے بھیجے اور دشمن کو پسپا کر دیا۔ ان آیات میں اسی کی طرف جو ہے وہ اشارہ کیا گیا ہے۔ اگلا سوال کچھ یوں ہے، اس سبق میں بدعہدی کرنے والے اہل کتاب کے بارے میں کیا فرمایا گیا ہے؟ جواب لکھا گیا ہے سارا تفصیل سے، نمبر 1، نمبر 2، نمبر 3 پوائنٹ ہیں۔ تو بچوں آپ نے ان چاروں سوالوں کو اچھی طرح سے پڑھنا ہے اور ان کو یاد کرنا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، سورۃ الاحزاب کا ترجمہ اسکول کے رجسٹر پر خوش خط لکھنے ہیں آپ نے۔ ان آیات کے مشکل الفاظ کے معنی یاد کرنے ہیں اور سوالات اور جوابات بھی یاد کرنے ہیں۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ گھر کا کام بڑے توجہ سے، نفاست سے اور دلجمعی سے کریں گے انشاءاللہ تعالی، اور مشکل الفاظ اور سوالات کے جوابات اچھی طریقے سے یاد کر لیں گے۔ شکریہ بیٹا۔